अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये बात तो रोज़े रोशन की तरह आया हो चुकी है कि कुछ खुफिया शैतानी ताकतों की जानिब से यहूदियों को पूरी दुनिया पर मुसल्लत किया जा रहा है और आहिस्ता आहिस्ता इस तरह आपको यहूदी साजिशों के नीचे दबाया जा रहा है जिसका किसी को कोई अंदाजा नहीं। आप गौर करें, रोज किसी न किसी तरह इन ताकतों की तरफ से पूरी दुनिया और बिलखसूस मुसलमानों की साख को मुतासिर करने का अमल जोरों शोर से जारी है। हाल ही में यहूदियों की तरफ से एक बहुत बड़ी पेशरफ्त सामने आई है जिसने तो जैसे पूरे आलम इस्लाम को वर्ता हैरत में मुब्तला कर दिया है। आज की इस वीडियो में हम इस होने वाली नई पेशरफ्त के बारे में गुफ्तगू करेंगे और इसके साथ साथ इस यहूदी साजिश के तमाम पहलुओं का बगौर जायजा भी लेंगे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अभी कुछ ही दिन पहले शाया होने वाली वर्ल्ड टूर ऑपरेटर्स की रिपोर्ट में बताया गया कि पिछले कुछ दिनों में तकरीबन 50,000 इस्राएली यहूदियों ने मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा किया। माहिरीन का कहना है कि उम्मीद की जा रही है कि आइंदा चंद रोज में इस तादाद में खातिर खा इजाफा हो सकता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि आज से पहले कभी यहूदियों की इतनी बड़ी तादाद ने यूएई का रुख नहीं किया, मगर यहां चंद इस्लामी उलमा की तरफ से यह दावा किया गया कि यूएई में आने वाले इन इस्राएली यहूदियों में चंद नापाक यहूदी उलमा भी शामिल थे जिनका मकसद मुत्तहिदा हुकूमत से डील करके वहां सयूनी इबादतगाहों की तामीर करवाना था। जराये के मुताबिक यहूदी रब्बी यूसुफ अमाद की यूएई हुकूमत से मुलाकात हुई जिसमें बाकायदा तौर पर यहूदी इबादतगाह तामीर करने का फैसला किया गया, जिसके मुताबिक उस इबादतगाह की तामीर के अमल को रवां साल शुरू कर दिया जाएगा। इस नापाक मंसूबे को सिनागोग का नाम दिया गया है। सिनागोग की तामीर अबू ज़हबी में इब्राहिमिक फैमिली हाउस कॉम्प्लेक्स में की जा रही है। इसका मकसद मुख्तलिफ मज़ाहिब की इबादतगाहों को एक जगह तामीर करना है और इस कॉम्प्लेक्स में एक चर्च और एक मस्जिद भी तामीर की जाएगी। इसके अलावा आइंदा कुछ दिनों में इसराइल के सबसे बड़े आलिम शमूएल याहू मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा करेंगे, जिसका मकसद अरब खित्ते में यहूदी इबादतगाह और स्कूल कायम करना है। इसराइली अखबार इसराइली होम के मुताबिक इसराइल के चीफ रबाई मुत्तहिदा अरब अमारात के दौरे में यहूदी मजहब पर मबनी स्कूल और इबादतगाह का इफ्तिताह करेंगे और वहां यहूदी बिरादरी के सरबराह रबाई लेवी डिच मैन के साथ एक तकरीब में शिरकत करेंगे। इस दौरे के दौरान शमूएल अमारात के आला ओहदेदारों से भी मुलाकात करेंगे और बुर्ज खलीफा में यहूदी शरीयत के मुताबिक हलाल खाना मुहैया करने वाले नए रेस्टोरेंट का मुआयना करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, ये तो वाज़ेह हो चुका है कि ये इबादतगाह अबू ज़ाबी में तामीर की जाएगी, लेकिन हैरान कुन बात यह है कि जिस दिन इस इबादतगाह को बनाने का ऐलान किया गया उसी रोज यहूदियों की तरफ से वहां इबादत का अमल भी शुरू कर दिया गया, जिसकी सरबराही इसराइली रब्बी शैमुएल ने की। सहूनियों की जानिब से की जाने वाली इबादत की वीडियो भी बनाई गई जो कि बाद में शमूएल याहू की जानिब से शेयर भी की गई। यहां सवाल यह पैदा होता है कि आखिर यहूदियों की अबू ज़ाबी में इबादतगाहों की तामीर का मकसद क्या हो सकता है। इसराइली आदाद शुमार के मुताबिक अमाराती खित्ते दुबई और अबू ज़ाबी में यहूदी कम्युनिटी की शरह बाकी खित्तों से कहीं ज्यादा है। मैं यहां पर यह वाज़ेह करता चलूं कि सितंबर के वस्त में इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ज़ेरे एहतमाम अपने ताल्लुकात को बहाल करने के मुआहदे पर दस्तखत किए थे। अफसोसनाक बात यह है कि इसराइली खबर रसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल के लिए अपनी फिजाई हदूद खोलने के बाद इसराइली मर्दों को सिर्फ जिनसी ख्वाहिशात की तस्कीन के लिए भी यूएई में दाखिले की इजाजत दे दी है, मगर इसके लिए उनके पास जेब में हजारों डॉलर होने चाहिए। इस रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल में भी ये मकरूर रुझान बढ़ रहा है जिसमें यहूदी महज इस गर्ज से मुत्तहिदा अरब अमारात का सफर कर रहे हैं कि वो मुत्तहिदा अरब अमारात में जिस्म फरोशी करने वाली ज्यादा से ज्यादा खवातीन के साथ ताल्लुक बनाएं, क्योंकि इस हवाले से यूएई की जानिब से खुली इजाजत है कि अगर कोई सेक्स टूरिज्म के लिए यहां आना चाहे तो बेशक आए, बस शर्त यह है कि उसके पास यहां खर्च करने के लिए हजारों डॉलर होने चाहिए। हाल ही में दुबई जाने वाले बीनी नामी इसराइली शख्स का कहना है कि इस काम की खुली इजाजत है। बड़े बड़े होटलों, नाइट क्लब्स, गर्ज के हर जगह इस हवाले से कोई रोक टोक नहीं और हत्ता कि इनके मुताबिक वहां लोग हाथों में इश्तिहारात लिए खड़े हैं और इस काम की खुलेआम दावत दे रहे हैं, जिस तरह किसी को पिज्जा मेन्यू देकर उससे मुख्तलिफ फ्लेयर्स पर उसकी पसंद पूछी जा रही हो। दोस्तों, आपको मजीद बताते चलें कि अमेरिका के एक अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली यहूदियों के दौरे के दौरान यूएई के बाजारों में खूब रौनकें लगी। उनका बताना था कि अमाराती बाजारों में पहली दफा इतने बड़े पैमाने पर इब्रानी बोलने वाले गाहक आए।
ان اسرائیلیوں کی بڑی تعداد کو دبئی کے شاپنگ مالز اور ساحل پر بھی دیکھا گیا۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے یہودی تہوار عید فصح کے موقع پر 70,000 سے زائد یہودیوں کا امارات کا دورہ کرنے کا امکان ہے۔ عید فصح یہودیوں کی ایک عید ہے جو کہ 7 دنوں تک منائی جاتی ہے۔ اس عید کا آغاز یہودی تقویم کے مطابق 15 اپریل سے ہوتا ہے۔ اس کو بعض مسیحی فرقے مثلاً کیتھولک بھی مناتے ہیں۔ فصح کو عید فطیر اور بے خمیری روٹی کی عید بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بنی اسرائیل کی فرعون سے رہائی اور خدا کے نجات بخش کام کے ذریعے یہودیوں کو ایک قوم بنانے کی یاد میں منائی جاتی ہے، اور اب اس عید سمیت یہودیوں کے دیگر تہواروں کو بھی عرب حکمرانوں کی سربراہی میں منایا جائے گا۔ معزز دوستو، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ UAE جیسا اسلامی ملک بھی اسرائیل کو تسلیم کر چکا ہے، جس کے بعد سعودی عرب پر بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے زور ڈالا جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں عرب حکمران شہزادہ سلمان سے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی ملاقات بھی ہو چکی ہے، جبکہ اس ملاقات کو ابھی تک خفیہ رکھا جا رہا ہے۔ جبکہ شہزادہ محمد بن سلمان سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے سوال کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب اسرائیل کی فلسطین کے متعلق یک طرفہ پالیسیوں اور نئی بستیوں کی تعمیر سے متعلق اقدامات کو 2 ریاستوں کے حل کے لیے غیر قانونی اور نقصان دہ سمجھتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسرائیل کو اس وقت تک تسلیم نہیں کریں گے جب تک اسرائیل بین الاقوامی طور پر فلسطین کو تسلیم کرنے کا معاہدہ نہیں کر لیتا۔ سعودی عرب سفارتی تعلقات قائم کرنے میں عرب امارات کی پیروی نہیں کرے گا۔ اس کے علاوہ کچھ دیگر اسلامی ممالک بھی اس غاصب ریاست کو تسلیم کر چکے ہیں، جیسا کہ مصر اور اردن کے اسرائیل کے ساتھ مکمل سفارتی تعلقات استوار ہیں۔ مصر نے اسرائیل کے ساتھ سن 1979 میں کیمپ ڈیوڈ میں امن معاہدہ طے کیا تھا۔ اس کے بعد 1994 میں اردن نے اسرائیل کے ساتھ امن معاہدے کے بعد سفارتی تعلقات استوار کیے تھے۔ حال ہی میں ہونے والے امارات اور اسرائیل کے درمیان امن معاہدے نے پوری مسلم امہ کو حیرت میں مبتلا کر دیا۔ اس ڈیل کے بعد متحدہ عرب امارات اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے والا تیسرا اور خلیج کا پہلا ملک بن گیا ہے۔ سابقہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے متحدہ عرب امارات اسرائیل کے درمیان امن معاہدے کا اعلان کرتے ہوئے اس اقدام کو ایک بہت بڑی پیش رفت قرار دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک باہمی تعلقات استوار کرنے پر متفق ہو گئے ہیں۔ یہ ہمارے 2 عظیم دوستوں کے مابین تاریخی امن معاہدہ ہے، اور اس کے بعد اسرائیل اور خطے میں مسلمان پڑوسیوں کے مابین مزید سفارتی کامیابیاں متوقع ہیں۔ اس مجوزہ امن معاہدے کے تحت اسرائیل فلسطین کے مغربی کنارے کے علاقوں میں اپنی خود مختاری کے اعلان کو عارضی طور پر معطل کر دے گا، جبکہ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل آئندہ ہفتوں میں سلامتی، باہمی سفارت خانوں، سرمایہ کاری، سیاحت اور براہ راست پروازوں سے متعلق 2 طرفہ معاہدوں پر دستخط کریں گے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو نے عبرانی زبان میں ٹویٹ کرتے ہوئے متحدہ عرب امارات کے معاہدے کو تاریخی قرار دیا ہے، جبکہ ٹی وی پر اپنے خطاب میں اسرائیلی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اس امن معاہدے سے اسرائیل اور عرب دنیا کے تعلقات میں ایک نئے دور کا آغاز ہوا ہے۔ مسلم دنیا کے بااثر ملک ترکی اور اسرائیل سے برسر پیکار ایران نے عرب اسرائیل معاہدے کو فلسطین کاز کے لیے نقصان دہ قرار دیتے ہوئے یکسر مسترد کر دیا ہے، جبکہ فلسطین کے صدر محمود عباس نے اسرائیل امارات معاہدے پر فلسطینی قیادت کا ہنگامی اجلاس طلب کیا اور امارات سے اپنا سفیر بھی واپس بلا لیا، اور حماس نے بھی اس معاہدے کو مسترد کر دیا ہے۔ پیارے دوستو، ان اسلامی ممالک کا اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بعد سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان بھی آنے والے وقت میں اس طرح کا کوئی قدم اٹھا سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک پاکستان کی طرف سے واضح طور پر حالیہ واقعات پر کوئی تنقید نہیں کی گئی، لیکن ماضی قریب میں جب وزیر اعظم عمران خان سے اسرائیل کے وجود کو ماننے کے حوالے سے سوال کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ جب تک فلسطین کو اس کا حق نہیں مل جاتا تب تک پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ بہرحال یہ سازشیں کوئی آج کی بات نہیں، ہمیشہ سے یہودی کسی نہ کسی طرح اسلام کو ختم یا اسلام کو بدنام کرنے کی سازش کرتے آ رہے ہیں۔ یہ امن معاہدہ بھی انہی سازشوں میں سے ایک ہے، کیونکہ ان کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ایک ہی ہے جسے مذہب اسلام کے نام سے جانا جاتا ہے، جو ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر یہودی سازش کو ناکام بنائے، آمین ثم آمین۔